हैं माशाल्लाह काफ़ी आगे। उनका इस वाले को के नीचे आ जाए बेहतर, बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह है। आदाबान इमाम मज़लूम वो बुजुर्गवारान मिल्लत, वो मेरे नौजवान भाइयों, हमारे मुहतरम अफजाल भाई का हुक्म हुआ, बहरहाल एक नौकर का काम है नौकरी तलाश करना, तो मैं फौरी तौर पर हाजिर आपकी खिदमत में। अगर मुझे ज़रा सा होता मैं उमूमन प्रिंट आउट निकाल लेता हूँ ताकि मुझे पढ़ने में आसानी हो जाती है, लेकिन वक्त उसका नहीं मिल सका तो मजबूरन मुझे किताब से पढ़ना पड़ेगा। बहरतौर एक बात अर्ज करना चाहता हूँ आपकी खिदमत में, हमारे बड़े मोहतरम प्रोफेसर हसनैन अख्तर साहब, जो रिश्ते में बहरहाल मेरे बुआ भी होते हैं, वो भी तशरीफ़ फरमा हैं, अरबी के प्रोफेसर हैं, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में, और तमाम बुजुर्गवारान मेरे बड़े करम फरमा हजरात यहाँ मौजूद हैं, और मेरी इस मिजाज से वाकिफ़ हैं कि मेरी कोशिश ये है कि मैंने इस मिंबर को और अपनी मरसिया ख्वानी को यानी दाद वसूल करने का ज़रिया नहीं बनाया है, और ना ही ऐसा बनाने की नीयत या कोई इरादा रखता हूँ, बल्कि कोशिश है कि इस मिंबर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो इसका असल हक़ है, पैगाम शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, वो मकसद बयान किया जा सके, जिससे सबसे पहले मैं खुद पढ़ने के बाद इस्तिफ़ादा हासिल कर सकूं और सुनने वाले भी मुमकिन इस्तिफ़ादा मेरे कमतर लहजे और कम इल्मी के बावजूद जो भी मुमकिन हो वो पहुंच सके। और बुज़ुर्गों से हमेशा दुआओं का तालिब हूँ, और दुआएं दाद की शक्ल में ज़ोर ज़ोर से दी नहीं जाती, दिल से दी जाती हैं। बकौल इक़बाल के दिल से जो बात निकलती है असर रखती है। दाद को न मजलिस का कभी या कलाम का की कामयाबी नाकामी का मयार मैं समझता नहीं हूँ, और आप हज़रात से दुआओं का तालिब हूँ। इंशाअल्लाह आज जैसा मैंने कल रात अफजाल भाई से फरमाया अर्ज़ किया था कि मैं हज़रत हुर के हवाले से जो मेरा इस किताब में मरसिया है दूसरे मजमूए में सदाए ज़मीन, वो आपकी खिदमत में हाजिर करूँगा। बुज़ुर्गों की सरपरस्ती में दुआओं के साए में नौजवानों से खिताब रहेगा मेरा। बुज़ुर्ग तो हमारी सरपरस्ती के लिए हैं, उनके ज़ेर साया हमने सीखा है, नौजवानों से गुफ्तगू करते हैं। और मरासी के हवाले से अपने ये भी अर्ज कर दूँ कि मेरे मरासी तमाम करंट अफेयर्स यानी जो असर हाजिर के मसाइल हैं उनको कवर करते हैं। एक मरतबा सलवात भेज दीजिए आप, मैं हाजिर। फिरदौस के असहाबे जली बैठे हैं, फिरदौस के असहाब जली बैठे हैं, अनवार यहाँ लम यजली बैठे हैं। इस फर्श को क्यों अर्शे मुअल्ला न कहूं, इस फर्श पर ज़हराओ अली बैठे हैं। सदाए ज़मीर मरसिया हाजिर करता हूँ। इसका मतलब शबार भाई देखिएगा बतौर खास, चश्मे बीना ढूंढती है इल्म हिकमत के चराग, चश्मे बीना ढूंढती है इल्म हिकमत के चराग, फिक्र को पुरनूर कर देते हैं जुर्अत के चराग, कल्ब मुस्तर ढूंढ लेता है हिदायत के चराग, रूह को बेदार कर देते हैं फितरत के चराग, नूर के पैकर में ढलता है खमीर इंसान का, जिस घड़ी बेदार होता है ज़मीर इंसान का, ढूंढ लेते हैं कदम जब आगही का रास्ता,
پھر بندگی کا راستہ، چوم لیتی ہے زمین جب عاجزی کا راستہ، خود بخود ہوتا ہے ظاہر بندگی کا راستہ، چھیڑ دیتا ہے بشر دھڑکن میں پنہان ساز کو، جس گھڑی سنتا ہے اپنے ظرف کی آواز کو، گھیرتے ہیں جب ندامت کی فضا کے دائرے، توڑ دیتی ہے نظر قبل و انا کے دائرے، لانگ جاتا ہے بشر جرم و خطا کے دائرے، کھینچتا ہے ظرف پھر عہد وفا کے دائرے، قید ظلم و جہل سے ایمان ہوتا ہے رہا، جاگتا ہے جب ضمیر انسان ہوتا ہے رہا۔ سلوات پڑھیں مرتبہ حضرات۔ کان کو لگتی نہیں دنیا کے مال و زر کی چیخ، توڑتی ہے نیند کو احساس کے بستر کی چیخ، کہے گونگے بنا دیتی ہے چشمے تر کی چیخ، گونجتی ہے ہر گھڑی بس اپنے ہی اندر کی چیخ، خوف آتا ہی نہیں حق گوئی کے انجام سے، اور سختیاں سہتا ہے تابندہ ضمیر آرام سے، تو دل کا اطمینان کرتا ہے عطا روشن ضمیر، دل کا اطمینان کرتا ہے عطا روشن ضمیر، زیست کو دیتا ہے جینے کی ادا روشن ضمیر، بخشتا ہے چشم انسان کو ضیا روشن ضمیر، بانٹتا ہے مرگ فانی کی دوا روشن ضمیر، یوں دلاتا ہے بشر کو رفعت روشن ضمیر، لے اترتا ہے زمین پر جنتیں روشن ضمیر، ذوفشاں ہے صورت شمس و قمر روشن ضمیر، ہے رضائے داوری کا راہبر روشن ضمیر، بخشتا ہے فطر سے ایمان پر روشن ضمیر، زندگی کا سب سے سچا راہبر، زندگی کا سب سے سچا ہم سفر روشن ضمیر، تو سینہ انسان میں حق کا نور ہے روشن ضمیر، اور مستقل اعجاز کوہ طور ہے روشن ضمیر، بالیقین ہے دامن خلد بری روشن ضمیر، گلشن جنت کی پاکیزہ زمین روشن ضمیر، زینت و آرائش دنیا و دین روشن ضمیر، خود جھکا دیتا ہے سجدے میں زمین روشن ضمیر، ترجمان دعوے لاریب ہے روشن ضمیر، دل کے اندر روشنی غیب ہے روشن ضمیر، قبلہ احساس کی تعمیر ہے روشن ضمیر، حسن رب کی بولتی تصویر ہے روشن ضمیر، سجدہ اول کی ایک تنویر ہے روشن ضمیر، اہل حق کی قیمتی جاگیر ہے روشن ضمیر، شہر خلقت میں ہے خالق کا مکان روشن ضمیر، اور کعبہ فطرت میں دیتا ہے اذان روشن ضمیر، پاسبان فہم اور ادراک ہے روشن ضمیر، آدمی پر رحمت لولاک ہے روشن ضمیر، عالم انوار کی پوشاک ہے روشن ضمیر، سجدہ گاہ کہکشاں کی خاک ہے روشن ضمیر، ابتدائے کاروبار عشق حق روشن ضمیر، اور بندگی کے باب کا پہلا ورق روشن ضمیر، عبد کو معبود کا عرفان ہے روشن ضمیر، حق و باطل کے لیے میزان ہے روشن ضمیر، اشرف المخلوق کی پہچان ہے روشن ضمیر، ہادی برحق کا ایک برہان ہے روشن ضمیر، بحر خلقت امر حق کی ایک جھلک روشن ضمیر، انتہا یہ ہے کہ مسجود ملک روشن ضمیر، تو خلق ہوتے ہی جھکا، بھلے بھائی خلق ہوتے ہی جھکا پیش خدا روشن ضمیر، ترک اولا کر کے شرمندہ ہوا روشن ضمیر، خود سے آ کر زمینوں پر بسا
روشن ضمیر اس طرح میراث آدم کی ہوا. روشن ضمیر جو بشر ہے نااہل اس کا نہیں روشن ضمیر. حق ہے ابن جہل کا روشن نہیں کا ہوتا نہیں روشن ضمیر. ہم کلام انسان سے ہوتی ہے آواز ضمیر. ہم کلام انسان سے ہوتی ہے آواز ضمیر. لے برائی کو نہیں دیتا کبھی ساز ضمیر. دیکھتا ہے بارہا انسان اعجاز ضمیر. فیصلہ کوئی نہیں کرتا بانداز ضمیر. پائے گا دوزخ کے جنت جانتا ہے آدمی خود ہی اپنی سب حقیقت جانتا ہے آدمی. قرآن میں آیت موجود ہے ان الانسان فی نفسہ بصیرہ. ہر قدم ہے خواہشوں کی اقتدا مرگ ضمیر. زاد بھائی ہر قدم ہے خواہشوں کی اقتدا مرگ ضمیر. خود پرستی اور ہوس کی انتہا مرگ ضمیر. غرق دنیا جرم انجام خطا مرگ ضمیر ہے. تکبر اور جہالت کی سزا مرگ ضمیر. دیتے دیتے جب صدائیں اوب جاتا ہے ضمیر حب دنیا کے بھنور میں ڈوب جاتا ہے. جھوٹ حاکم ہو زبانوں پر تو ہے مرگ ضمیر. بے اثر ہو درس کانوں پر تو ہے مرگ ضمیر. ہو ابائے جہل شانوں پر تو ہے مرگ ضمیر. علم بکتا ہو دکانوں پر تو ہے مرگ ضمیر. رب زدنی علم کا حامی نہیں ہے گر ضمیر پھر سمجھیے بن گیا بربادیوں کا گھر ضمیر. آدمی ہے غرق ظلمت. آدمی ہے غرق ظلمت. ہو اگر مردہ ضمیر کچھ نہیں انسان کی قیمت. ہو اگر مردہ ضمیر مل نہیں سکتی ہدایت. ہو اگر مردہ ضمیر ہے بشر مغضوب خلقت. ہو اگر مردہ ضمیر کفر میں سرکش کے سر کو جھونک دیتا ہے ضمیر اور نار دوزخ میں بشر کو جھونک دیتا ہے. سلوات پڑھیں بات کرتا ہے اکڑ کر. بات کرتا ہے اکڑ بات کرتا ہے اکڑ کر. ہو اگر مردہ ضمیر اور قدم رکھتا ہے تن کر. ہو اگر مردہ ضمیر آنکھ برساتی ہے پتھر. ہو اگر مردہ ضمیر نفس ہو جاتا ہے خود سر. ہو اگر مردہ ضمیر بے کرے کفر و تکبر میں جو ڈھلتا ہے ضمیر آتش نمرود بن کر خود ہی جلتا ہے. جانتا ہے رب کو پتھر. ہو اگر مردہ ضمیر جانتا ہے رب کو پتھر. ہو اگر مردہ ضمیر خود کو سمجھے بندہ پرور. ہو اگر مردہ ضمیر ظلم اٹھائے انبیاء پر. ہو اگر مردہ ضمیر کاٹ دے ولیوں کے بھی سر. ہو اگر مردہ ضمیر سرکشی میں ہو تو محو زرق ہوتا ہے ضمیر اور بن گیا فرعون تو پھر غرق ہوتا ہے. آدمی ہے خود سے غافل. ہو اگر مردہ ضمیر مل نہیں سکتی ہے منزل. ہو اگر مردہ ضمیر آئے گا حق کے مقابل. ہو اگر مردہ ضمیر دولت دنیا سے تولے گا محبت کو ضمیر بیچ دے گا مشرکوں کے ہاتھ وحدت کو ضمیر. آدمی ہے بندہ شر. ہو اگر مردہ ضمیر ہے بشر حیوان سے بدتر. ہو اگر مردہ ضمیر جسم ہے شیطان کا لشکر. ہو اگر مردہ ضمیر سر جھکاتا ہے سوئے زر. ہو اگر مردہ ضمیر غرق ہے مردود ہے گمراہ ہے مجنون ہے. بے ضمیر انسان مطیع سیرت قارون ہے. سلوات پڑھیے حضرات. آدمی ہے بندے شر. ہو اگر مردہ ضمیر ہے بشر ہے ماں سے بدتر. ہو اگر مردہ ضمیر جسم ہے شیطان کا لشکر. ہو اگر مردہ ضمیر سر جھکاتا ہے سوئے زر. ہو اگر مردہ ضمیر غرق ہے مردود ہے گمراہ ہے مجنون ہے. بے ضمیر انسان کی سیرت قارون ہے. حق پرستوں سے وفاداری میں ہے حسن ضمیر. حق پرستوں سے وفاداری میں ہے حسن ضمیر. مستقل حق کی طرفداری میں ہے حسن ضمیر.
حسن حق کی ناز برداری میں ہے، حسن ضمیر حق پر جان دینے کی تیاری میں ہے، حسن ضمیر ہو جو روشن راہ حق سے ہٹ نہیں سکتا ضمیر، دھار سے تیغے ستم کی کٹ نہیں سکتا ضمیر، تو گونجتی ہے آج تک ہر سمت حلمن کی صدا، گونجتی ہے آج تک ہر سمت حلمن کی صدا، ہو رہے ہیں قید ظلمت سے ضمیر اب تک رہا، دے رہی ہے کربلا اب تک زمینوں کو جلا، شمع بجھ کر بھی دیتی ہے زمینوں کو ضیا، صاف سنتا ہے بشر پردہ جو کانوں پر نہ ہو، شرط اول ہے شکم ناپاک دانوں پر نہ ہو، شرط اول ہے شکم ناپاک دانوں پر نہ ہو۔ میں نے عرض کیا بزرگوں کے زیر سایہ نوجوانوں سے خطاب ہے یہاں بالخصوص محبت طالبوں کہ شرط اول ہے شکم ناپاک دانوں پر نہ ہو، تو مر گیا کیا عیش کی اونچی اڑانوں میں ضمیر، مر گیا کیا عیش کی اونچی اڑانوں میں ضمیر، مر گیا کیا وقف خوری کی دکانوں میں زمین، مر گیا کیا مال رشوت کے مکانوں میں زمین، مر گیا کیا رت جگہوں کے ناچ گانوں میں زمین، کس طرف دیداوروں کے خواب رخصت ہو گئے، مدرسہ باقی ہے اور طلاب رخصت ہو گئے، جو بیاں کرتے تھے حق آخر وہ خامے کیا ہوئے، ہاتھ جو تھے قوم کی عزت کو تھامے کیا ہوئے، علم کی دستار اور حکمت کے جامے کیا ہوئے، سرفرازی جن سے تھی ایسے امامے کیا ہوئے، اہل منبر چل بسے کیوں صرف منبر رہ گیا، پھر اکیلا آج کیا صفت پیمبر رہ گیا، پھر اکیلا آج کیا صفت پیمبر رہ گیا، ارے مال سے کیا پھر زمینوں میں اندھیرا کر دیا، شام کی دہشت میں کیوں کالا سویرا کر لیا، موت کی ہیبت نے کیا دل میں بسیرا کر لیا، ظلمتوں نے کیا میری بستی میں ڈیرا کر لیا، علم کا سر آج پھر شمشیر کی کانٹوں میں ہے، دھوپ سر پر آ گئی اور قوم خراٹوں میں ہے، دھوپ سر پر آ گئی اور قوم خراٹوں میں، ایک اشک صدق ایک احساس زندہ چاہیے، سر اٹھا کر جی سکیں ایک ایسا سجدہ چاہیے، مسکرائے زندگانی ایسا گریہ چاہیے، جاگ اٹھیں سوئے ضمیر ایک ایسا نوحہ چاہیے، فکر مقصد کی نہیں تو گریہ و زاری بھی کیوں، اگر نہیں شوق شہادت تو علمداری بھی کیوں، علم کو پامال کرنا ہے، ارے علم کو پامال کرنا ہے تو منبر کیوں بنائے، علم کو پامال کرنا ہے تو منبر کیوں بنائے، قائد شہر تمدن صاحب زر کیوں بنائے، گریہ و زر کے مقاصد لقمہ تر کیوں بنائے، گردن اعمال کی خاطر یہ خنجر کیوں بنائے، گردن اعمال کی خاطر یہ خنجر کیوں بنائے، ارے دین رشتے داریوں کے واسطے قربان ہو، جہل کا گلداد ہو، آواز حق ہزیان ہو، عمر بھر مجلس میں آئے عمر بھر ماتم کیا، عمر بھر مجلس میں آئے عمر بھر ماتم کیا، عمر بھر آنسو بہائے، عمر بھر یہ غم کیا، علم کی قدروں کو کس نے خود سری میں ضم کیا، خوب قلب فاطمہ کا ہم نے یہ مرہم کیا، کربلا کے ذکر سے بے شک مکان روشن کیا، مسئلہ یہ ہے ضمیر اپنا کہاں روشن کیا، صلوات پڑھیے مسئلہ یہ ہے ضمیر اپنا کہاں روشن کیا، کیوں مراسم پر فدا روح عزاداری ہوئی، کیوں مراسم پر فدا روح عزاداری ہوئی، پرچم غازی پر جھگڑے یہ وفاداری ہوئی، پرچم غازی پر جھگڑے یہ وفاداری ہوئی،
पीर के मिंबर पर आकर भी अदाकारी हुई, क्या ज़मीर इस तरह जागेगा ये तैयारी हुई, क्या ज़मीर इस तरह जागेगा ये तैयारी हुई। अरे ऐसे लूटा जाए अशकों का खजाना, हाय हाय फर्श मजलिस और सियासत का ठिकाना, ऐसे लूटा जाए अशकों का खजाना। भाई नौशा आगे तशरीफ लाइए बराबर बन। ऐसे लूटा जाए अशकों का खजाना, हाय हाय फर्श मजलिस और सियासत का ठिकाना, हाय हाय कारोबारे मदखानी हो रहा है अल्लामा। बहुत तवज्जुहात का तालिब मौजूद है। कारोबारे मदखानी हो रहा है अल्लामा, एक जिक्र बेमानी हो रहा है अल्लामा, दावाए उल्फत ज़बानी हो रहा है अल्लामा, करबला का खून पानी हो रहा है, करबला का खून पानी हो रहा है अल्लामा। एक एक जुमले पर जाकिर मुंतजिर है दाद का, कौन सा अंदाज है ये नौहो फरियाद का। क्यों मुकर्रिर खास्तगारे दिरहमो दीनार है, क्यों मुकर्रिर खास्तगारे दिरहमो दीनार है। जिक्र आशूरा इबादत है कि कारोबार है, जिक्र आशूरा इबादत है कि कारोबार है। कुछ खबर भी है कि इस मिंबर का क्या मेयार है। रौनके मिंबर वो हो जो साहिबे किरदार है। मिंबरों से ही अगर फितने उभारे जाएंगे, फिर ज़मीर इस कौम के बेमौत मारे जाएंगे। जब शऊरे आदमियत ही नहीं फिर क्या हयात, जब शऊरे आदमियत ही नहीं फिर क्या हयात। गर नहीं ज़रख़ेज़ जज्बों की ज़मीं, फिर क्या हयात। खंजरों से भर चुकी हर आस्तीन, फिर क्या हयात। हो रहा है रात दिन जब कत्ले दीन, हो रहा है रात दिन जब कत्ले दीन, फिर क्या हयात। ओढ़ कर कारूनियत को तनतनाए घूमिए, बुतगरों को किबला काबा बनाए घूमिए। बुतगरों को किबला काबा बनाए घूमिए। है हिदायत की ज़िया, है हिदायत की ज़िया बेदार इंसान के लिए। सिलसिला है अंबिया का अहले इरफा के लिए, चाहिए रोशन ज़मीरी इश्क़ यज़दा के लिए। बेज़मीर इंसान है इमदाद शैतान के लिए। खूब है आसाइशें, खूब है आसाइशें बैत के लश्कर की तरफ। जिनको दौलत चाहिए हो जाए खंजर की तरफ, जिनको दौलत चाहिए हो जाए खंजर की तरफ। वरना मैदान में बहादुर की तरह आ जाइए, वरना मैदान में बहादुर की तरह आ जाइए। अच्छा शहरों में बतौर खास आपसे ये देखिए, ये बंद सुनने में बहुत आसान है, सब आसान है, लेकिन जो अहले इल्म है नौशा भाई, इस बंद को निभाना बड़ा, इसमें तवाफ़ी और इसके मजमून बतौर खास हो सकता है कि आप अवामी सतह पर इतना बोलना लगे, लेकिन नौशा भाई समझे। वरना जिनको दौलत चाहिए हो जाए खंजर की तरफ, वरना मैदान में बहादुर की तरह आ जाए। एक रजस गो के तसव्वुर की तरह आ जाए, एक शजाआना तअस्सुर की तरह आ जाइए। खिदमते शब्बीर में हुर की तरह आ जाइए, खिदमते शब्बीर में हुर की तरह आ जाइए। कायनाते सब्र में दुनिया से मुंह मोड़े हुए, अरे आहोजारी कीजिए दस्ते अदब जोड़े, आहोजारी कीजिए दस्ते अदब जोड़े हुए। बुजुर्गाना और अहले अदब हजरात, ये दो बंद बतौर खास हाजिर कर रहा हूँ। अमरोहा की मिट्टी का रंग है, दुआओं का तालिम समाप्त करना। आहोजारी कीजिए दस्ते अदब जोड़े हुए। शबाब भाई, जिस्म लर्ज़ां चश्म गिरियां चाक दामा नौहा, सोखता जान रूह गलता रुख परेशान गम बयां, लेके अरमा सरबसामा नूर अफशां दिल मकां, पेश सुल्तान मरसिया ख्वां खून चकां ज़र्फ़े ज़ियां, दामन दरफ़े जवां दामने दिल चाक कर दे, उंगलियां ऐसी तो हों, अरे बख्श दे सिफ्ते पैगंबर सिसकियां ऐसी
जिस्म लर्ज़ां चश्म गिरियां चाक दामां नौबहां सोख्ता जान रूह बलता रुख परीशां गम आया लेके अरमां सरबसामा नूर अफशां दिल मकां पेश सुल्तान मर्सिया ख्वां हूं चकां ज़र्फ़े जवां दामने दिल चाक कर दे उंगलियां ऐसी तो हों बख्शते सिफ्ते पैगंबर सिस्तियां बिल यकीन जन्नत मकी राहत नशीं वो दिल हसीन क्या हसी क्या नाज़नी आंखें मिली बारीक बीन दी को जिसने राहतें दी खार की अफवाजें की दी को जिसने राहतें दी खार की अफवाजें की आफरीन सद आफरीन सद आफरीन सद आफरीन शम्मे नुसरत से ज़मीर ऐसा मुनव्वर हो गया कुछ कदम चलते ही हुर रहज़न से रहबर हो गया कदम चलते ही हुर रहज़न से रहबर हो गया अरे कौन हुर जो आखिरी लम्हों तलक जुल्मत में था कौन हुर जो गर्क ज़र था ख्वाहिशे दौलत में था कौन हुर जो हाकिमे बदकार की खिदमत में था कौन हुर जो खुद अभी तक लश्करे बैत में था यक बैक लेकिन वो ताबिंदा ज़मीर ऐसा हुआ मार डाला मौत को जिंदा ज़मीर ऐसा मार डाला मौत जिंदा ज़मीर ऐसा हुआ मार डाला मौत को जिंदा ज़मीर ऐसा हुआ कौन हुर अरे कौन हुर समाज फरमाए हज़रत को कौन हुर शब्बीर को रोका था जिसने राह में कौन हुर जो लेके आया आल को जमगाह में कौन हुर दिल जिसका लगता था जला लो चाह में कौन हुर सर जिसने रखा आके पाए शाह में जर्रे नाचीज को एक कीमती दुर कर दिया ज़र्फ की रिफ़अत ने हुर को हज़रते हुर कर दिया ज़र्फ की रिफ़अत ने हुर को हज़रते हुर कर दिया तो हुर भी था हुब्बे जहां में ऐशो इशरत में मगन हुर भी था हुब्बे जहां में ऐशो इशरत में मगन हुर भी था आराइशे दुनिया में दौलत में मगन हुर भी था फिक्रे शिकम सेरी में लज्जत में मगन हुर भी था दुनियाए फानी की जरूरत में मगन हुर को भी अहले जहां अहले जमाना थे अजीज बिल यकीन हुर को भी अपने अहले खाना थे अजीज बिल यकीन हुर को भी अपने अहले खाना थे अजीज हुर के रिश्तेदार भी थे हुर का भी था एक समाज हुर के भी वही मसाइल थे जो हैं लोगों के आज हुर भी बच्चों की ही खातिर कर रहा था काम काज हुर को भी प्यारी थी अपनी और अपने घर की लाज हुर भी बहरे रिस्क कारोबार करता था जनाब हुर भी अपनी अहलिया से प्यार करता था जनाब हुर भी अपनी अहलिया से प्यार करता था जनाब हुर हमारी ही तरह बेदार गुमराही में था हुर हमारी ही तरह बेदार गुमराही में था दिल था मौला की तरफ खुद लश्करे शाही में था सब हकीकत जानता था फिर भी रूबाही में था रूह तो रोशन थी लेकिन जिस्म कोताही में था फर्क बस ये है कि खाली गिरियाओ जारी न की अश्क बरसाए तो फिर अश्कों से गद्दारी न की बस ये है कि खाली गिरियाओ जारी न की अश्क बरसाए तो फिर अश्कों से गद्दारी न की हुर के अश्कों की लड़ी बहरे हिदायत बन गई हुर के अश्कों की लड़ी बहरे हिदायत बन गई रंगे रुख उतरा तो किस्मत खूबसूरत बन गई रंगे रुख उतरा तो किस्मत खूबसूरत बन गई क्या नदामत थी जो वजह खैर व बरकत बन गई रोशनीए ज़र्फ़ हुर तनवीर जन्नत बन गई मौत के लश्कर में बुए जिंदगानी पा गया इश्क़ यूसुफ में ज़ुलेखा की जवानी पा गया क्या हसीन तलवी है रंग लाया बहुत शुक्रिया रंग लाया इस तरह सिफ्ते पैगंबर का करम रंग लाया इस तरह सिफ्ते पैगंबर का करम जिल्लतों में था
मगर अब हो गया हुर मोहतरम, दस्त बस्ता सर निगुम बेरंग चेहरा आंख नम, ताज पर मारी जो ठोकर मिल गए जाहो हशम। मिस्र ताज पर मारी जो ठोकर मिल गए जाहो हशम। अरे प्यास की बैत समा फरमाए बतौर खास, ताज पर मारी जो ठोकर मिल गए जाहो हशम। प्यास की जानिब गया कौसर की तब वादी मिली, हाथ अपने हाथ से बांधे तो आजादी मिली। प्यास की जानिब गया कौसर की तब वादी मिली, हाथ अपने हाथ से बांधे तो आजादी मिली। आखिरी शब्द जिंदगी की और वो दश्ते करबला, आखिरी शब्द जिंदगी की और वो दश्ते करबला। खुद से हुर रो रो के कहता था ये तूने क्या किया, आफतों में तूने घेरा खानदाने मुस्तफा, तूने ही रोका था रास्ता, साफ है तेरी खता। जेरे खंजर आले पैगंबर हो तू जीता रहे, अरे बंद हो इतरत पर पानी और तू पीता रहे। बंद हो इतरत पर पानी और तू पीता रहे। हैफ है तू एक शराबी के तरफदारों में होए, खाक उड़ाएं अर्श पर सरकार, तू राहत में सोए। साकिए कौसर का कुनबा तशनगी में जान खोए, शाद हो हिंदा का पोता और जहरा खून रोए। शाद हो हिंदा का पोता और जहरा खून रोए। नरगए तेगे सितम हो और अली की जान हो, तिफ्ल हो बेशीर तेरे आगे दस्तरखान हो। तिफ्ल हो बेशीर तेरे आगे दस्तरखान हो। याद होगा कल तेरे होठों पर कैसी प्यास थी, याद होगा कल तेरे होठों पर कैसी प्यास थी। तेरे लश्कर और रहबारों की हालत तशनगी, याद है किसने बचाई थी ये तेरी जिंदगी। याद है जब तू सवाली था सखावत किसने की, अरे तेरे सर एहसाने सरवर है अगर कुछ याद हो। खुर्रे नादिम कैदे गफलत से निकल आजाद हो। खुर्रे नादिम कैदे गफलत से निकल आजाद हो। यक बयक कानों में गूंजी ये सदाए फातिमा, यक बयक कानों में गूंजी ये सदाए फातिमा। हुर मेरे बच्चे को तूने घेर कर की है खता, हश्र में तू किस तरह जाएगा पेशे मुस्तफा। अरे क्या ये है कारे मबद्दत, क्या ये है कारे वफा। मुश्किलों में खानदाने मुस्तफा रोता रहे, वो गम में अहले बैत तड़पे और तू सोता रहे। बस ये सुनकर उठ गया हुर या अली कहता हूं, बस ये सुनकर उठ गया हुर या अली कहता हुआ। अपने भाई को बुलाया, अपने बेटे से कहा और गुलाम खास को बोला, और गुलाम खास से बोला कि तू आजाद जा, और गुलाम खास से बोला कि तू आजाद जा। हुर बसब सिब्ते रसूले पाक पर होगा फिदा। कुछ मोहब्बत का हमें बदला तो देते जाइए। सब ये बोले हमको अपने साथ लेते जाइए। हुर पुकारा आओ सुए सिब्ते पैगंबर चलो, बर्ख की रफ्तार से आओ चलो, उड़कर चलो, खिदमते शब्बीर में आओ झुकाकर सर चलो। हाथ बांधो मेरे कैदी की तरह लेकर चलो। क्या सबब ताखीर का तौबा की रोशन राह पर, जल्द मुझको अपना सर रखना पाए शाम पर। हुर्रे गाजी जबकि पहुंचा खैमे शह के करीब, हुर्रे गाजी जबकि पहुंचा खैमे शह के करीब। जिस्म थर्राने लगा, देखा वो एक मंजर अजीब। बहरे इस्तकबाले हुर थी राह पर चश्मे मुनीब, गिर के हुर कदमों पर बोला अफ़्व है दस्ते मुजीब। लायके बख्शिश नहीं पर कीजिए तौबा कबूल, सर मेरा हाजिर है मौला हो मेरा फिदिया कबूल। शाहिदीने झुक के खुद हुर को उठाया, रो दिए चूम के माथे को सीने से लगाया, रो दिए मेहमां को अपने खैमे में बुलाया, रो दिए और जली को अपने पहलू में बिठाया, रो दिए ए अखी गुर्बत में तेरी मेजबानी क्या करें, एक कतरा भी नहीं खैमों में पानी क्या करें।
آکے ابا سے دلاور نے دیا ہر کو پیام، آکے ابا سے دلاور نے دیا ہر کو پیام، بھائی تجھ کو زینب دلگیر کہتی ہے سلام، بھائی تجھ کو زینب دلگیر کہتی ہے سلام۔ پھر یہ بولا شاہزادی وہ ہے میں ادنا غلام، بھیجتے ہیں کیا کبھی آقا غلاموں پر سلام۔ ارے حوصلہ مجھ میں نہیں یا شاہ رخصت دیجئے، دل بہت بے کل ہے مرنے کی اجازت دیجئے۔ شاہ نے رو کر کہا جاؤ میرے مہمان جاؤ، گھر رسول اللہ کا ہونے کو ہے ویران، جاؤ تیز بانی کو یہاں ہے موت کا سامان، جاؤ تیر جھیلو زخم کھاؤ ہاں لٹاؤ جان، جاؤ الوداع مہمان آل اطہر الوداع، خلد میں بابا سے لیجو جام کوثر الوداع۔ شاہدی سے حر غیرت دار نے رخصت جو پائی، ہاتھ میں لے کر لجامیں ایڑ گھوڑے کو لگائی، یک بیک گھوڑے نے ایسی برق رفتاری دکھائی، دل کیا پانی ہوا کا نہر کے سر خاک اڑائی، آ گیا دم بھر میں مرد باوفا میدان میں، قتل گہ میں جب رکا تب جان آئی جان میں۔ ہر پکارا او فسادی فوج کے سردار سن، ہر پکارا او فسادی فوج کے سردار سن، سعد کے بیٹے ذرا غفلت سے ہو بیدار سن، او فریبی او شقی او ظالم و بدکار سن، میں کہ حر ابن ریاحی ہوں میری گفتار سن، جبر اہل بیت پر فاسق کی بیعت کے لیے، ارے خلد پر لشکر کشی رہ کی حکومت کے لیے، خلد پر لشکر کشی رہ کی حکومت کے لیے۔ یہ عمر بولا کہ حر لہجہ وہ تیرا کیا ہوا، یہ عمر بولا کہ حر لہجہ وہ تیرا کیا ہوا، آج کیوں ہے رنگ تیرا بدلا بدلا، کیا ہوا ایک شب میں کون سا یہ خواب دیکھا، کیا ہوا کس نے تجھ کو بیعت حاکم سے پھیرا، کیا ہوا قتل کرنے جس کو آیا اس کا ناصر بن گیا، بے سبب بے فائدہ بیعت کا منکر بن گیا۔ تیر کھینچی حر غازی نے پکارا او پلید، تیر کھینچی حر غازی نے پکارا او پلید، سب کے سب اہل جہنم شمر خولی تو یزید، سب کے سب اہل جہنم شمر خولی تو یزید۔ تو کوئی حق بات بولے، تو کوئی حق بات بولے گا یہ تجھ سے ہے بعید، بے ضمیر انسان تجھ جیسوں سے کیا کوئی امید، تجھ سے بد کردار کی باتوں میں آؤں ہے یعنی تیرے ساتھ میں دوزخ میں جاؤں ہے۔ طالب جنت کہاں، طالب جنت کہاں اور حاکم بدخو کہاں، طالب جنت کہاں اور حاکم بدخو کہاں، حامی موسیٰ کہاں، فرعون کا جادو کہاں، جام فردوسی کہاں اور میں قدوں کی بو کہاں، مختلف ہیں دونوں سمتیں میں کہاں اور تو کہاں، مختلف ہیں دونوں سمتیں میں کہاں اور تو کہاں۔ اہل ایمان بے ضمیروں کی طرف جاتے نہیں، ہم رجس پڑھتے ہیں مثل قلب غراتے نہیں، رجس پڑھتے ہیں مثل قلب غراتے نہیں۔ بس یہ سننا تھا کہ حملہ کر دیا اشرار نے، چل پڑی تیغیں سنانے، تیر حر کو مارنے، پڑھ کے وہ حملے کیے اس باوفا جرار نے، خون کی دھاریں بہاتی تیغ حق کی دھار نے، انگلیاں قبضوں سمیت اور ہاتھ میں خنجر اڑائے، اسب سے تن، تن سے بازو اور دھڑوں سے سر اڑائے۔ دم میں جب تک دم رہا وہ باوفا لڑتا رہا، حر اکیلا ایک طرف اور فوج شر بے انتہا، آخرش حر جری فوج جفا میں گر گیا، ظالموں نے اس پر چاروں سمت سے حملہ کیا، چور زخموں سے ہوا، آواز دی آقا مدد، آئیے جلد آئیے جلد آئیے مولا مدد۔ سن کے یہ آواز شاہ دین سوئے مقتل چلے،
ساتھ عباس جلی کو اور اکبر کو لیے قتل گہ پہنچے تو دیکھا خاک پر ہر کو پڑے. شاہ نے جھک کر کہا صد مرحبا بھائی میرے. ہر کا سر زانوں پر رکھا شاہ نے گریہ کیا اور دست بستہ پھر ہرے زی جاہ نے گریہ کیا. شاہ نے رو کر کہا اے باوفا ہر جلی کیا سبب ہے ہاتھ کیوں جوڑے ہو اے میرے اخی. تم سے ہم راضی ہیں اور راضی ہوا اللہ بھی. میزبانی کچھ تمہاری ہے جلی ہم نے نہ کی. ارے جام فردوس میں تم پیش حیدر پیجیو ناصر تشنا نبام اب جام کوثر پیجیو. خون ماتھے سے رواں تھا سرخ تھا چہرہ تمام. زخم پر رومال زہرا باندھتے تھے جب امام. زخم پر رومال زہرا باندھتے تھے جب امام. لب تھا ہرے جلی کے میرے آقا السلام کی رخ سرور پہر نے ایک نگاہ تشنکام. پاک ہو کر وارث تطہیر کی آغوش میں پاک ہو کر وارث تطہیر کی آغوش میں ہر کا من کا ڈھل گیا شبیر کی آغوش میں. تو واسطہ شبیر کا ہے تجھ کو اے رب قدیر. دل ازاداروں کے چمکا صورت ماہ منیر. لاکھوں غرق زمانہ لاکھ دنیا میں اسیر. مثل ہر بیدار کر دے تو ہمارے بھی ضمیر. لازمی ہے غفلتوں سے اب تو بیداری وسیم. لازمی ہے غفلتوں سے اب تو بیداری وسیم. انقلاب آ جائے ایسے